अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अल्लाह ताला सबको खुश रखे, आबाद रखे। तो मेरी ये कहानी आज आपके लिए। कैसे हैं आप सब? कमेंट्स में बताइएगा। शौहर सऊदीया गया। 10 साल वालों ने कुछ अरसे मेरा शौहर सऊदीया गया। 10 साल वालों ने कुछ अरसे बाद ये कहकर मुझे घर से निकाल दिया कि तुम्हारे शौहर का इंतकाल हो गया और उसे वहीं दफन कर दिया गया है। मेरा इस दुनिया में और कोई भी नहीं था, इसलिए मैं कच्ची आबादी में एक झोपड़ी में रहने लगी। 6 साल बाद एक दिन मुझे शदीद बुखार था। जब झोपड़ी के बाहर एक अमीर आदमी अपनी बीवी बच्चों के साथ आया तो मेरी आंखें जैसे जमीन में जम गईं, क्योंकि मेरी नई नई शादी हुई थी। ये आगे अब शुरू हो रही है। मेरा शौहर मेरा बहुत ख्याल रखता था, लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे थे मैं उदास होती जा रही थी। हालांकि शादी से पहले मुझे पता था कि मेरा शौहर सऊदीया में काम करता है और शादी के बाद उसे वापस भी जाना है, लेकिन उनके साथ गुजारा हुआ हर लम्हा इतना खूबसूरत था कि उनकी जुदाई और दूरी का सोचकर मैं उदास हो जाती थी। मगर वो हर वक्त मुझे तसल्ली देते रहते थे कि तुम परेशान मत हो, मैं हर दिन तुमसे फ़ोन पर बात करूंगा। जैसे ही मुझे छुट्टी मिलेगी मैं तुमसे मिलने आऊंगा या फिर तुम्हारे कागजात बनवा कर तुम्हें भी अपने पास बुला लूंगा। देखते ही देखते वो दिन भी आ गया जब मेरा शौहर मुझे रोता हुआ छोड़कर सऊदीया चला गया। कुछ दिन तो मैं अपने कमरे में ही उदास पड़ी रही, हर वक्त उन्हें याद करती रहती। मेरा किसी काम में दिल नहीं लगता था, लेकिन मेरी सास ने शोर मचाया कि जब से शौहर गया है कमरे से बाहर नहीं निकली। तब मुझे एहसास हुआ कि मुझे इसी घर में दिल लगाना है। मैंने सारे घर की जिम्मेदारी उठा ली। वक्त तेजी से गुजर रहा था, मैं खुद को मसरूफ रखती थी, वरना तन्हाई का एहसास होता था, क्योंकि मेरी सास और नंदे मुझसे ज्यादा बात करना पसंद नहीं करती थी, बस लेन देन के अंदाज में रहती थी। मैंने सोचा कि चंद साल की बात है, फिर हमारी जिंदगी संभल जाएगी। यह हर एक औरत सोचती है, मगर मुझे क्या मालूम था कि उन्हीं चंद सालों में मेरी पूरी दुनिया उजड़ जाएगी। शुरू के कुछ महीने वो बाकायदगी से फ़ोन करता रहा। मैं सारा दिन उसके फ़ोन की मुंतज़िर रहती। जैसे ही घंटी बजती मेरा दिल खुशी से उछल पड़ता। वो मुझसे कहता कि तुम्हारी दूरी अब मुझसे भी बर्दाश्त नहीं होती। मैं अब्बा को पैसे भेजूंगा, वो तुम्हारे कागजात बनवाएंगे। ये सुनकर मैं बहुत खुश हो जाती, मगर आहिस्ता आहिस्ता ससुराल वालों का रवैया बदलने लगा। सास बात बात पर गुस्सा करने लगी, नंदे तंजर करने लगी। मैं खामोश रहती। मेरे माँ बाप इस दुनिया में नहीं थे, न कोई भाई न बहन। इस घर के सिवा मेरा कोई ठिकाना नहीं था। मैं सुबह से रात तक काम करती, फिर भी बातें सुनना पड़ती, मगर मैं माजिद से फ़ोन पर उन बातों का जिक्र नहीं करती थी, क्योंकि वो परदेश में थे और मैं उन्हें परेशान नहीं करना चाहती थी। फिर एक दिन सब कुछ खत्म हो गया। एक शाम सब लोग एक कमरे में जमा थे। जब उन्होंने मुझे बुलाया तो न जाने क्यों मुझे खौफ महसूस हुआ, क्योंकि आजकल उनके तेवर बदले हुए थे। कमरे में बुलाकर बताया गया कि तुम्हारे शौहर का सऊदीया में इंतकाल हो गया है और उसे वहीं दफन कर दिया गया है। ये सुनकर मैं साकित रह गई। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। अभी कल रात ही तो उन्होंने मुझसे फ़ोन पर बात की थी और ससुराल वालों के सर्द सर्द रवैये देखकर मुझे लगा जैसे वो झूठ बोल रहे हों, क्योंकि वो इतने इत्मीनान से अपने जवान बेटे की मौत का जिक्र कर रहे थे जैसे किसी अजनबी का हाल सुना रहे हों। न किसी के चेहरे पर दुख था, न आंखों में आंसू। उससे पहले कि मैं कुछ कहती, ससुर ने सख्त लहजे में कहा, अब तो हमारा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं, तुम यहाँ से चली जाओ। शाम होते ही मेरी नंदों ने मेरे कपड़े एक पुरानी बोरी में डाले और मुझे दरवाजे से बाहर निकाल दिया। मैं रोती रही, गिड़गिड़ाती रही। उनके पाँव पकड़ लिए कि मैं कहाँ जाऊंगी, मुझ पर तरस खाएं, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं। मगर उन्होंने जरा बराबर रहम न किया। मैं सड़क पर खड़ी थी, हाथ में बोरी थी और दिल में ऐसा खुला जैसे सब कुछ खत्म हो गया हो। रात होने लगी तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कहाँ जाऊं। मैं एक बस स्टॉप के बेंच पर बैठ गई। लोग आते जाते मुझे अजीब नजरों से देखते। सर्दी भी थी, मेरे पास चादर नहीं थी। मैंने अपने दुपट्टे को जिस्म के गिर्द लपेट लिया और सारी रात जागती रही। मुझे एक साथ दो सदमे लगे थे, शौहर की अचानक मौत और घर से निकाले जाने का गम। मैं अपने शौहर की मौत पर ढंग से रो भी नहीं सकी थी कि मुझे घर से निकाल दिया गया। अगले चंद दिन मेरी ज़िंदगी के सबसे मुश्किल दिन थे। कभी किसी मस्जिद के बाहर बैठ जाती कि शायद कोई खाना दे दे, कभी किसी दुकान से पानी मांग लेती। पेट में ऐसे मरोड़ उठते कि लगता अभी जान निकल जाएगी। एक दिन तो भूख से मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। मैं सड़क के किनारे बैठ गई। उस वक्त पहली बार दिल में आया कि काश मैं भी मर जाती। इतने में एक बूढ़ी औरत आई। उसने पूछा, कहाँ से आई हो? मैंने बस इतना कहा, मेरा कोई नहीं। वो मुझे अपने साथ शहर के किनारे बनी कच्ची आबादी में ले गई। वहाँ मिट्टी की दीवारों और टीन के
چھتوں والی چھوٹی چھوٹی جھوپڑیاں تھیں، گندے پانی کی نالیاں کھلی پڑی تھیں، بچے ننگے پاؤں دوڑ رہے تھے، ہر طرف غربت پھیلی ہوئی تھی، مگر اس وقت وہی جگہ مجھے جنت جیسی لگی۔ اس نے مجھے اس شرط پر رکھا کہ میں محنت مزدوری کر کے جو کماؤں گی اس میں سے کچھ اسے بھی دوں گی۔ جھوپڑی کی چھت جگہ جگہ سے ٹپکتی تھی، بارش میں اندر پانی بھر جاتا، سردیوں میں ہوا سیدھی اندر آتی اور گرمیوں میں ٹین کی چھت آگ بن جاتی، مگر میں نے اسی کو اپنا گھر بنا لیا۔ شروع میں رات کو ڈر لگتا تھا، دروازے پر صرف ایک پرانا کپڑا لٹکتا تھا، کوئی بھی اندر آ سکتا تھا، ہر آہٹ پر آنکھ کھل جاتی، مگر آہستہ آہستہ عادت ہو گئی۔ یہاں سب کے گھر ایک جیسے تھے، صبح سب کام پر نکل جاتے، بچے بھیک مانگنے یا کچرا چننے چلے جاتے، شام ڈھلتے ہی سب واپس آ جاتے۔ میں نے لوگوں کے گھروں میں کام ڈھونڈنا شروع کیا، کچھ نے ترس کھا کر برتن دھلوانے کا کام دے دیا، صبح سویرے پانی بھر کر لاتی، پھر کام پر جاتی، شام کو تھکی ہاری لوٹتی، کئی بار مزدوری نہ ملتی تو خالی پیٹ سونا پڑتا۔ میں اپنے ہاتھوں کو دیکھتی جو پہلے نرم تھے اب کھردرے ہو چکے تھے، دیکھتے ہی دیکھتے 6 سال گزر گئے۔ میں نے اسے اپنا نصیب سمجھ کر خاموشی اختیار کر لی۔ ایک دن مجھے تیز بخار ہو گیا، جسم کانپ رہا تھا، سر پھٹ رہا تھا، آنکھیں جل رہی تھی۔ اس دن میں کام پر نہ جا سکی، سارے دن جھوپڑی کے باہر بوسیدہ چارپائی پر لیٹی رہی، نہ دوا تھی نہ تیماردار۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا اگر زندگی یہی ہے تو مجھے اٹھا لے۔ اسی دوران ایک بڑی صاف ستھری گاڑی آ کر رکی، بچے اس کے گرد جمع ہو گئے، اس میں سے ایک امیر آدمی اترا، اس کے ساتھ ایک عورت بھی تھی، دونوں کے ہاتھوں میں تھیلے تھے، شاید صدقہ دینے آئے تھے۔ وہ کھانے پینے کی چیزیں بانٹتے ہوئے میری جھوپڑی کے سامنے آ کر رکے۔ میں نیم بے ہوش میں تھی، مگر جیسے ہی اس آدمی نے میری طرف دیکھا میرا دل زور سے دھڑکا۔ میں نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا اور سانس رک گیا۔ وہ میرا شوہر تھا، وہی آنکھیں وہی پیشانی۔ مجھے لگا شدید بخار کے باعث وہم ہو رہا ہے، کیونکہ اسے مرے ہوئے تو 6 سال ہو چکے تھے، مگر یہ خواب نہیں تھا، حقیقت تھی۔ ماجد مجھے اس حال میں دیکھ کر زاروں قطار رونے لگا۔ میں نے نحیف آواز میں کہا آپ کے گھر والوں نے کہا تھا آپ کا انتقال کر گئے اور مجھے گھر سے نکال دیا۔ اس سے زیادہ مجھ سے کچھ نہ بولا گیا۔ ماجد نے گہری سانس لی اور کہا میرے گھر والوں نے مجھے فون کر کے بتایا تھا کہ تم مر گئی ہو اور تمہیں دفن کر دیا گیا کیونکہ تمہاری حالت بہت خراب تھی۔ میں ٹوٹ گیا تھا، میں واپس آنا چاہتا تھا، مگر امی ابو نے کہا آنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ میں 3 سال تک تمہاری یاد میں روتا رہا، پھر انہوں نے مجھے سمجھایا کہ زندگی کسی کے لیے نہیں رکتی۔ اسی دوران مرینا میری زندگی میں آئی، اس کا شوہر فوت ہو چکا تھا، وہ بھی اکیلی تھی۔ میں نے اسے صاف کہا کہ میں دل سے اپنی پہلی بیوی کو نہیں نکال سکتا۔ اس نے کہا اسے بھی صرف عزت اور سہارا چاہیے۔ ہم نے سادگی سے نکاح کر لیا۔ میں نے مرینا کی طرف دیکھا، وہ باوقار اور باحجاب عورت تھی۔ اس نے آہستہ سے کہا مجھے معلوم تھا ان کی پہلی شادی ہو چکی تھی، مگر انہوں نے بتایا تھا کہ بیوی فوت ہو گئی ہے، میں صرف ان کا دکھ بانٹنا چاہتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں سچائی تھی، مجھے اس سے حسد نہ ہوا۔ ماجد نے کہا اگر مجھ سے ذرا سا بھی شک ہوتا کہ تم زندہ ہو تو میں زمین آسمان ایک کر دیتا۔ مجھے معلوم نہ تھا کہ انہوں نے تمہیں گھر سے نکال دیا، میں ان سے حساب لوں گا۔ پھر وہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گیا اور وہاں سے سیدھا اپنے گھر پہنچا۔ دروازہ کھلا تو ساس سسر کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ ماجد نے بلند آواز میں کہا آپ لوگوں نے مجھ سے جھوٹ بولا کہ میری بیوی مر گئی ہے۔ پہلے وہ انکار کرتے رہے، پھر بہانے بناتے رہے، آخرکار سسر نے کہا ہمیں ڈر تھا کہ تم اپنی بیوی کو سعودیہ بلا لو گے اور ہمیں بھول جاؤ گے، اسی خوف میں ہم نے یہ سب کیا۔ ان کی بات سن کر ماجد ٹوٹ گیا۔ اس نے کہا میں نے کب فرائض سے میں کوتاہی کی، میں سب کا خیال رکھتا تھا، مگر آپ لوگوں نے میری زندگی برباد کر دی۔ پھر اس نے کہا میں خرچ بھیجتا رہوں گا، مگر اب اس گھر میں نہیں رہوں گا، میں اپنی دونوں بیویوں کے ساتھ الگ رہوں گا۔ چنانچہ اس نے کرائے کا گھر لے لیا، ہم تینوں وہاں رہنے لگے۔ مرینا نے میرا بہت خیال رکھا، وقت پر دوا دیتی، کھانا بناتی، میری صحت بہتر ہونے لگی۔ 1 سال کے اندر اللہ نے مجھے اولاد کی نعمت دی۔ مرینا نے بچے کو اپنی اولاد کی طرح سنبھالا۔ بس میں نے یہی سبق سیکھا کہ جب والدین خوف اور خود غرضی میں فیصلے کرتے ہیں تو سب سے زیادہ نقصان ان کی اپنی اولاد کو ہوتا ہے۔ ناظرین، آپ کو ہماری آج کی کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیں۔ اس طرح کی مزید سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تو یہ ہے جزاک اللہ، اللہ سب سننے والوں